अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बरात की रात आने वाली है। इस रात में हम लोग अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, नफल नमाजें पढ़ते हैं, अपनी क़ज़ाए उम्री भी पढ़ते हैं, कुरान करीम की तिलावत और बहुत सारी दूसरी इबादतें करते हैं। जो इबादतें भी हम इस रात में करते हैं उन्हें करें, पर उनके साथ साथ हम सलातुत तस्बीह की नमाज इस रात में ज़रूर पढ़ें, क्योंकि इस नमाज की बहुत ज़्यादा फजीलत हदीस शरीफ में बयान की गई है। ये नमाज आपके अगले पिछले छोटे बड़े जानबूझकर किए गए, अनजाने में किए गए हर किस्म के तमाम गुनाहों को माफ़ कराने का बेहतरीन ज़रिया बनेगी। तो सलातुत तस्बीह की नमाज हम लोग शब बारात की रात में ज़रूर पढ़ें। अब सलातुत तस्बीह की नमाज शब बारात की रात में किस तरह पढ़नी है उसका मुकम्मल तरीक़ा मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ, इसलिए इस क्लिप को आप आखिर तक बहुत ही ध्यान के साथ देखिएगा। सबसे पहले हम वुज़ू कर लें और वुज़ू करने के बाद फिर हम मुसल्ला बिछाएं और फिर नियत करें। नियत वैसे तो दिल के इरादे का नाम है, सिर्फ आप दिल में नियत कर लें कि मैं सलातुत तस्बीह की नमाज़ पढ़ रहा हूँ, ये भी काफ़ी है। अलबत्ता अगर अपनी ज़बान से कह लें तो ये मुस्तहब है और ज़्यादा बेहतर है। नियत करने का तरीक़ा ये है, इस तरह नियत करें। नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज नफल सलातुत तस्बीह पढ़ता हूँ वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ। उसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए आप नियत बांध लीजिए। फिर उसके बाद सबसे पहले आप सना पढ़िए, यानी सुबहानक अल्लाहुम्मा, फिर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िए, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़िए, फिर अल्हम्द शरीफ पढ़िए, और फिर जो भी सूरत बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ने के बाद जो भी सूरत आपको याद हो उसे आप पढ़ लीजिए। जो सूरत मैं बतला रहा हूँ चाहे आप ये पढ़ लीजिए, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। ये सूरत आप पढ़ लीजिए। अब आप रुकू में जाने से पहले 15 मरतबा ये कलिमा पढ़िए, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। 15 मरतबा आपको ये कलिमा पढ़ना है। फिर उसके बाद अल्लाहु अकबर कहकर आप रुकू में जाइए और रुकू की तस्बीह पढ़ने के बाद 10 मरतबा फिर यही कलिमा आप पढ़िए, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। फिर रुकू से उठिए और समी अल्लाहु लिमन हमीदा और रब्बना लकल हम्द कहने के बाद सीधे खड़े खड़े ही सजदे में जाने से पहले 10 मरतबा ये कलिमा पढ़िए, यानी जो मैंने अभी आपको बतलाया। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए आप सजदे में चले जाइए और सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़िए। फिर सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद 10 मरतबा यही कलिमा आप पढ़िए। फिर अल्लाहु अकबर कहकर आप सजदे से उठ जाइए और दोबारा सजदे में जाने से पहले बैठे बैठे ही 10 मरतबा ये कलिमा आप पढ़िए। फिर दोबारा सजदा कीजिए तकबीर कहने के बाद, और सजदे की तस्बीह के बाद 10 मरतबा फिर यही कलिमा आपको पढ़ना है। फिर दूसरे सजदे से उठकर आप खड़े नहीं होंगे, बल्कि अल्लाहु अकबर कहकर सजदे से उठकर बैठ जाना है और 10 मरतबा फिर यही कलिमा आपको पढ़ना है, यानी सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो एक रकात के अंदर इस एतबार से ये कलमा 75 मरतबा पढ़ना है, 75 मरतबा। फिर उसके बाद आप बिना तकबीर कहे हुए, बिना अल्लाहु अकबर कहे हुए खड़े हो जाइए और फिर आप बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़िए, फिर अल्हम्द शरीफ पढ़िए, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर सूरत मिला लीजिए, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरत मैंने आपको पढ़कर दिखाई। फिर रुकू में जाने से पहले आप इसी तरह जैसे आपने पहली रकात में 15 मरतबा यही कलिमा पढ़ा था, इसी कलमे को दोबारा से 15 मरतबा हम पढ़ लेंगे। फिर रुकू में जाकर रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ने के बाद 10 मरतबा यही कलिमा रुकू से उठने से पहले हम पढ़ लेंगे। फिर रुकू से उठकर समी अल्लाहु लिमन हमीदा और रब्बना लकल हम्द कहने के बाद 10 मरतबा फिर यही कलिमा हम पढ़ लेंगे। फिर सजदे में जाएंगे
اور سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ سجدے کے اندر یہی کلمہ ہم پڑھیں گے۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھ جائیں گے اور بیٹھے بیٹھے 10 مرتبہ یہی کلمہ ہم پڑھیں گے۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر دوبارہ سجدے میں جائیں گے اور سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی کلمہ ہم پڑھیں گے۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر ہم سجدے سے اٹھ جائیں گے اور بیٹھ جائیں گے اور 10 مرتبہ پہلے یہی کلمہ پڑھیں گے۔ تو اس طرح سے دوسری رکعت میں بھی یہ کلمہ 76 مرتبہ پڑھا گیا۔ اور پھر اب ہم کیا پڑھیں گے؟ التحیات پڑھ لیں گے۔ اب التحیات پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر الحمد شریف پڑھ کر پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورت ملا لیں گے۔ اس طریقے سے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ پھر 15 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے رکوع میں جانے سے پہلے۔ پھر رکوع میں جائیں گے اور رکوع کی تسبیح پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ رکوع کے اندر یہی کلمہ ہم پڑھ لیں گے۔ پھر رکوع سے اٹھ کر سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد کہنے کے بعد سیدھے کھڑے کھڑے سجدے میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ٹھیک ویسے ہی جیسے ہم نے پچھلی 2 رکعتوں میں پڑھا ہے۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے اور سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ 10 مرتبہ پھر ہم یہی کلمہ پڑھیں گے جو ابھی میں نے آپ کو بتلایا۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھ کر بیٹھ جائیں گے اور 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے۔ پھر دوبارہ سجدے میں جائیں گے اور سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی کلمہ ہم پڑھ لیں گے۔ پھر سجدے سے اٹھ کر اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جائیں گے، کھڑے نہیں ہوں گے اور 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے۔ تو اس طرح سے تیسری رکعت میں بھی یہ کلمہ 75 مرتبہ پڑھا گیا۔ پھر بنا اللہ اکبر کہے ہی چوتھی رکعت کے لیے ہم کھڑے ہو جائیں گے اور ہاتھ باندھ لیں گے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر الحمد شریف پڑھیں گے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی سورت ملا لیں گے۔ اس طریقے سے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ پھر رکوع میں جانے سے پہلے 15 مرتبہ یہی کلمہ ہم پڑھیں گے جیسا ہم نے پچھلی 3 رکعتوں میں پڑھا تھا۔ پھر رکوع میں چلے جائیں گے اور رکوع کی تسبیح پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے رکوع کے اندر۔ پھر رکوع سے اٹھ کر سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی کلمہ سجدے میں جانے سے پہلے ہم پڑھ لیں گے۔ پھر سجدے میں جائیں گے اور سجدے کی تسبیح جیسے ہم نے پڑھی ہے اسی طریقے سے پڑھیں گے اور 10 مرتبہ یہی کلمہ ہم پڑھ لیں گے۔ پھر سجدے سے اٹھ کر بیٹھ جائیں گے اور 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھ لیں گے۔ پھر دوبارہ سجدے میں ہم تکبیر کہتے ہوئے چلے جائیں گے اور 10 مرتبہ یہی کلمہ سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پڑھ لیں گے۔ پھر دوسرے سجدے سے اٹھ کر ہم بیٹھ جائیں گے اور پھر التحیات پڑھنے سے پہلے 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے۔ تو اس طرح سے چوتھی رکعت میں بھی یہ کلمہ آپ 75 مرتبہ پڑھیں گے اور چاروں رکعتوں میں 300 مرتبہ پڑھا جائے گا، ہر رکعت میں 75 مرتبہ کے حساب سے۔ پھر آپ التحیات پڑھ کر درود شریف پڑھ کر اور دعائے معصورہ پڑھ کر سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ ہے صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کا آسان، مکمل، مسنون طریقہ۔ ویسے تو اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو روزانہ اس نماز کو آپ کو پڑھنا چاہیے، اور اگر آپ ایسا نہ کر سکیں تو پھر ہفتے میں ایک بار یہ نماز ہمیں پڑھنی چاہیے۔ اگر ہفتے میں ایک بار نہ پڑھ سکیں تو مہینے میں کم سے کم ایک بار پڑھ لیں۔ اگر ایسا بھی نہ کر سکتے ہو تو سال میں تو کم از کم ایک مرتبہ پڑھ لیں، اور اگر ایسا بھی نہ کر سکیں تو کم از کم اپنی زندگی میں تو ایک بار ضرور پڑھ لیں، اور شب برات میں تو خاص کر کے ضرور یہ نماز پڑھیں، کیونکہ اس نماز کی بہت بڑی فضیلت حدیث شریف میں بیان کی گئی ہے، اور شب برات کی رات کی بھی بہت زیادہ فضیلت حدیث شریف میں بیان کی گئی ہے۔ تو شب برات کی رات میں ہم اس نماز کو ضرور پڑھیں۔ اس کلپ کو دوسروں سے بھی زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔